वज़ाइफ में अमलियात में जो नाकामियाँ हैं उनकी सबसे बड़ी जो वजूहात है, वजह नहीं वजूहात यानी कि एक से ज़ायद चीज़ें जो हम मिस कर देते हैं जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ होती हैं। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। ये आप आयतुल कुर्सी जब पढ़ते हैं तो आखिरी जो अल्फाज है इसका बहुत कमाल है। रिज़्क़ के लिए, फरावानी के लिए, बरकत के लिए और जादू और नज़र बद को ख़त्म करने के लिए। लेकिन आज मैं आपको फ़जर की नमाज के बाद का ये अमल देने जा रहा हूँ। सूरह यासीन के साथ आपने इस अमल को पढ़ना है। मर्द व ख़वातीन 14 साल, 13 साल, 14 साल की उम्र से ज़ायद के जितने भी अफराद हैं, मर्द व ख़वातीन, सब इस अमल को कर सकते हैं अगर वो ये शराइत समझ लें। जो चीज़ें समझने की ज़रूरत है, फिर आपने फ़ैसला करना है कि आप इस अमल को कर सकते हैं कि नहीं। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बच्चे अगर इम्तिहानात में कामयाबी के लिए पढ़ेंगे तो वो कामयाब होंगे इस वजीफ़े को। ख़ातून या मर्द शादी की बंदिश है, रुकावट है, उसको ख़त्म करने के लिए पढ़ेंगे तो कामयाब होंगे इस वजीफ़े को। मियाँ बीवी में महब्बत के लिए ये अमल अगर किया जाएगा तो कामयाबी मिलेगी। बिलख़सूस किसी भी किस्म का जादू, जादू के हवाले से, क्योंकि शराइत ज़रूरी है समझना। नज़र बद है आपको उतरने का नाम नहीं लेती। मुख्तलिफ़ किस्म के आप हरबे, टोटके इस्तेमाल कर चुके हैं। तो लेकिन याद रखिएगा कि नाकामी की जो वजह है वो मैं आपको पहले समझा दूँ, फिर आपको अमल की तरतीब और तरकीब समझा दूँ। दोनों चीज़ें समझना ज़रूरी है। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि मेरी मेहनत देखने के बाद, वज़ाइफ को आप करने के बाद, मैं ये उम्मीद करूँगा कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जब आप कामयाब होंगे तो मुझे अच्छे लफ्ज़ों के साथ याद करेंगे। मैं आपको वो अमल देने जा रहा हूँ जो मुजर्रबात और मुशाहिदात की रोशनी के अंदर कामयाब तरीन बेहतरीन अमल है। मैं हिफाजती आसार भी बताऊँगा, शराइत भी बताऊँगा, तरतीब भी बताऊँगा। लेकिन अगर माज़रत नज़र बद है आपको या जादू है तो वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म होगी और कोई भी कामयाबी इस वजीफ़े को करने के बाद आर्जी नहीं होगी। कामयाबी हमेशा के लिए होगी अल्लाह के फ़ज़ल से। और उसके बाद इस अमल में जो ख़ास चीज़ है वो है रिज़्क में फरावानी, कारोबार में जो बरकतें हैं, घर में जो बरकतें हैं वो इंशाअल्लाह आपको हासिल होंगी। घरों से लड़ाइयाँ ख़त्म होंगी, फ़सादात ख़त्म होंगे और परेशानियाँ ख़त्म होंगी और घर जो है वो इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमतों से, बरकतों से, रिज़्क से भर जाएगा। आपको बहुत सारी चीज़ें इस अमल में हासिल होंगी। तरतीब तरकीब समझने से पहले वो गलती जो हम अक्सर औकात करते हैं वो मैं सबसे पहले आपको समझाना चाहता हूँ। वो गलती क्या है वो आप समझें। वो गलती ये है कि जब भी हम अमल करते हैं, वजीफ़ा करते हैं, उसमें हम जो वज़ाइफ बताने वाले होते हैं, जिनसे आप वजीफ़ा लेते हैं, अगर वो आपको अधूरा वजीफ़ा दें या अधूरी तरतीब दें या आपको किसी चीज़ की समझ ना आए तो आप जल्दबाजी ना करें। राब्ता करते हैं, नहीं आपको जवाब मिलता, या फिर आप किसी नेक्स्ट वीडियो में सीखें, ठीक है? किसी और चैनल पे जाएँ, जहाँ भी आपको मुनासिब लगे, वहाँ से आप सीखें और आप उस अमल को करें, जिस अमल के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल हो और इजाज़त हो। यही गलती अक्सर औक़ात की जाती है, जिसकी वजह से उनको कामयाबी हासिल होने की बजाय रज्जत का शिकार हो जाते हैं। अब मैं आपको इस वजह से इस अमल की पूरी तरकीब तरतीब समझाने जा रहा हूँ। फिर कहूँगा कि 13 से 14 साल की उम्र से ऊपर वाले जो अफराद हैं वो 70 साल तक, 80 साल तक, जितनी भी उम्र है, बुजुर्ग है, जवान है, जो कम से कम 13 साल की उम्र के नीचे के लोग ना करें, बच्चे ना करें, ठीक है? तो 14 साल की उम्र से ये बतौर वजीफ़ा, बतौर अमल ये करें तो इंशाअल्लाह जो चीज़ें मैंने बताई हैं उन मकासद में आपको कामयाबी हासिल होगी। फजर की नमाज जब आपने अदा कर लेनी है उस वक़्त आपने ये वजीफ़ा करना, ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं है।
اگر آپ نوکری میں انٹرویو دینے کے لیے جا رہے ہیں، یا آپ کہیں پہ کوئی کاروبار بزنس کے لیے جا رہے ہیں، یا کوئی ڈیل کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو بے فکر ہو کے جائیں، انشاءاللہ پہلے دن ہی آپ کو کامیابی ملے گی۔ امتحانات میں کامیابی کا بڑا بہترین عمل ہے، حفاظت کا بڑا بہترین عمل ہے۔ سارا دن آپ آفات و بلیات سے، آزمائشوں سے، پریشانیوں سے محفوظ رہیں گے، ناگہانی قسم کی آفت سے محفوظ رہیں گے، اور رزق جو ہے وہ آپ اسے تلاش نہیں کریں گے، رزق آپ کو تلاش کرے گا۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے 21 مرتبہ 21 ٹائم 21 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ تعداد کا خیال رکھنا ہے۔ اب یہاں پہ آپ یہ نہ کہیے گا کہ ہمیں درود ابراہیم نہیں آتا، تو نہیں آتا تو پھر آپ یہ عمل نہ کریں، ٹھیک ہے جی؟ کیونکہ اس عمل میں جو خاص ترتیب اور ترکیب ہے وہ درود ابراہیم کی ہے، کیونکہ یہ حفاظتی حصار کے لیے پڑھا جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو جو ہوگی انشاءاللہ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آنے والی ویڈیو میں آپ کو 7 سمت کا حفاظتی حصار بھی سمجھا دوں۔ ویسے میں نے پچھلی ویڈیوز میں سمجھایا ہے، ہر دوسری تیسری ویڈیو میں حفاظتی حصار سمجھاتا رہتا ہوں، کیونکہ میری بنیادی چیز ہی یہی ہوتی ہے عمل میں، تو میں کوشش کرتا ہوں۔ اب یہاں پہ حفاظتی حصار آپ نے کر لیا، درود ابراہیم 21 مرتبہ آپ نے پڑھ لیا۔ پڑھنے کے بعد اب آپ نے سورہ یاسین کو 1 مرتبہ تلاوت کرنا ہے، مکمل سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ یہ سورہ یاسین پڑھنے کے بعد سینے پہ آپ نے اپنے دم کرنا ہے۔ یہاں تک سمجھ آ گیا آپ کو؟ ٹھیک ہے۔ اب آگے آپ نے جو اگلا عمل ہے وہ کرنا ہے، وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ راز کیا ہے؟ راز یہ ہے کہ جب آپ نے اس کو شروع کرنا ہے تو آپ نے اپنی حاجت بیان کرنی ہے، کہ میں اس کو اپنی اس حاجت کے لیے پڑھنے جا رہا ہوں یا پڑھنے جا رہی ہوں۔ بزرگ فرماتے ہیں کسی بھی حاجت کے لیے 7 دن مسلسل کیے جانے سے حاجت پوری ہوتی ہے، چاہے وہ کروڑوں کا قرض بھی کیوں نہ ہو، قرض سے بھی نجات ملتی ہے۔ تو یعنی کہ رستے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر آسانیاں پیدا ہوتی ہیں، تو معاملات بہتر ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ نے وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ کی تسبیح پڑھنے سے پہلے اپنی حاجت کو بیان کرنا ہے اتنی آواز میں کہ آپ کے کانوں تک وہ آواز آئے۔ اس کو دعائیہ کلمات کے لفظوں میں ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ جیسے اے مالک و مولا، اے میرے پاک پروردگار عالم، اے میرے خالق، اے میرے مالک، اے میرے رازق، میں اس عمل کو اپنی اس حاجت کے لیے پڑھنے جا رہا ہوں یا پڑھنے جا رہی ہوں۔ بس وہ ایک حاجت کے لیے آپ یہ عمل کریں گے، ٹھیک ہے؟ میں نے تو مقاصد زیادہ بتائے ہیں، لیکن آپ نے تمام مقاصد کے لیے کر سکتے ہیں، لیکن ایک مقصد پورا ہونے کے بعد پھر دوسرے مقصد کے لیے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا جی؟ اب یہاں پہ یہ آپ کا عمل شروع ہوتا ہے، وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے۔ اس عمل کے اختتام پر پھر آپ نے 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اس طریقے سے اس عمل کو 3 دن یا 7 دن مسلسل کرنے سے کامیابی ملے گی۔ اجازت اس بہن بھائی کو ہے جو ویڈیو کو لائک اور دعائیہ کلمات کا ایک کمنٹ اور سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، السلام۔